मुअज़्ज़ज़ सामईन, कहाँ भाई ऑपरेटर साहब, थोड़ा आवाज फुल बढ़ा दीजिए भाई। किधर है ऑपरेटर साहब? पूरा फुल आवाज दे दीजिए। जितनी देर से आप बैठे हैं माशाल्लाह आवाज पूरे मजमे में होनी चाहिए। मुअज़्ज़ज़ सामईन, रस्ते भर रो रो के पूछा मुझसे पांव के छालों ने, रस्ते भर रो रो के पूछा मुझसे पांव के छालों ने, बस्ती कितनी दूर बसा ली दिल में बसने वालों ने। मुअज़्ज़ज़ सामईन, आपके दयारे पुरबहार में आने की हिम्मत काफी दिन से कर रहा था, और यकीन जानिए कि इन दिनों जो मुल्क हिंदुस्तान जिनके जिम्मे सौंपी गई है, यकीन जानिए कि दिल्ली से 18 फ्लाइटें रद्द कर दी जाती है, और यही नहीं 10 से 15 ट्रेन रद्द है। देख लीजिए आप, राजधानी का ये आलम है जिसमें मैं टिकट बना के आया हूं। अल्लाह के फजलो करम से उस मनहूस की नुहूसत का ये आलम के 10 घंटे गाड़ी लेट, और यकीन जानिए कि हावड़ा से यहां आने में जो 3 घंटे का सरफा हुआ, यकीन जानिए मेरे दोस्तों कि कोई बोल नहीं पाएगा। लेकिन आपके चेहरे को देखकर, आपकी मोहब्बत और अकीदतों को देखकर मेरे दोस्तों कहीं ना कहीं से जज्बा पैदा होता है कि नहीं, आप इतनी बारिश के मौसम में भी मौसम साजगार नहीं है। यकीन जानिए जनाब हजरत मौलाना फजले बारी साहब, नाजिम मदरसा कासिमुल उलूम, आपका महबूब इदारा, ये आपके बानियों मोहतमीम साहब हमसे राब्ते में रहे, और हमारे बड़े भाई हिफ्जुर रहमान साहब जिनके तवस्सुस से हम लोग यहां तक आए। यकीन जानिए कि इन्होंने कहा कि जनाब हजरत मौलाना जर्जीस अंसारी इटावे का नंबर मुझे किसी तरह से तारीख चाहिए। और इन दिनों मैं कह सकता हूं मेरे दोस्तों, मजहबी बातें करने के लिए, सियासत की रोटियां सेकने के लिए साल में 5 साल में एक आध मर्तबा कोई बोलते हुए नजर आते हैं, लेकिन मेरे दोस्तों हक की आवाज को जब बुलंद करना हो तो मेरे दोस्तों अगर मुल्क हिंदुस्तान के अंदर सबसे बेबाक अगर कोई खतीब और हमारी रहनुमाई करने वाला अगर कोई नजर आता है, बल्कि मैं ये कह सकता हूं कि जुल्म की भट्टी में तप रहे लोगों की आवाज बनकर और हुकूमत की आंखों में आंखें डालकर अगर कोई बात करने का हुनर जानता है तो इसे दुनिया जनाब हजरत अल्लामा मौलाना जर्जीस अंसारी साहब के नाम से दुनिया याद करती है। अल्लाह ताला से दुआ करता हूं अल्लाह ताला इनको नजरे बद से बचाए, उम्र तवील से नवाजे और वो भी सेहत के साथ नवाजे। मेरे दोस्तों यकीनन जनाब हजरत मौलाना जर्जीस साहब जहां आ जाते हैं, जिनके खिताबत का जादू सामईन के सर चढ़ के बोला करता है, मैं बता सकता हूं आपको कि बड़े बड़े एमपी एमएलए जिनकी तारीख लेने के लिए परेशान रहते हैं, बड़ी मुश्किल से उनकी तारीख फराहम हुआ करती है। आपकी खुशनसीबी है कि आज के आपके दयारे पुरबहार में वो आए हैं, और इंशाअल्लाह मसनद खिताबत पे इंशाअल्लाह करीब बैठेंगे, और इंशाअल्लाह आप अच्छी बातें नादिर मालूमात आपको हाथ लगेंगे और यहां से जाएंगे। मैं ये चाहता हूं कि चंद शेर पढ़ के और हजरत को आपके हवाले कर दूंगा, क्योंकि जब हजरत आ जाए तो जलसा वहीं मुकम्मल हो जाता है, और इंशाअल्लाह उनकी तकरीर के बाद न कोई जलसा होता है, और उनके आ जाने के बाद न कोई शायर चलता है न कोई मुकर्री चलते हैं। ये जितने भी चैनल है यूट्यूब वाले, देखिए माशाल्लाह इतने कैमरे, बारिश के सीजन में नहीं आते लोग, लेकिन मालूम है कि मौलाना जर्जीस साहब आ रहे हैं, इनकी तकरीर कल अपलोड होगी और वह 1000 में नहीं बल्कि मिलियन नहीं बिलियन में लोग देख लिया करते हैं। इतनी तेजी में व्यूअर इसके व्यूज बढ़ जाया करते। मेरे दोस्तों गूगल रिसर्च करके ये बताया कि मौलाना जाकिर हुसैन साहब, डॉक्टर जाकिर नाइक के बाद सबसे ज्यादा गूगल पे अगर मुल्क हिंदुस्तान नहीं दुनिया भर में किसी को सुना जाता है तो एक लौता नाम मौलाना जर्जीस का है। इंशाअल्लाह आपके दरमियान वो आएंगे। आप लोग इजाजत दीजिए, हाथ उठा के एक मरतबा बोलिए तो कितने हजरात है जो नहीं सुनेंगे? हाँ ये देखिए इतने लोग नहीं सुनेंगे, अभी भी आप सो रहे हैं, ठीक है। जो जो हजरात सुनेंगे दोनों हाथों को नबी के नाम पर उठाकर लहकर बोल दीजिए सुभान अल्लाह, एक मरतबा और चढ़ के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। और इंशाअल्लाह आवाज आनी चाहिए, जैसे मैं शेर पढ़ दूं तो इंशाअल्लाह वहां से दाद यहां तक पहुंचनी चाहिए। शेर देखिए हजरात, मैं पढ़ना चाहता हूं कि फिर बहार आ जाएगी, गुलशन हरा हो जाएगा। मेरे शेर पर वही शख्स सुभान अल्लाह कहे जो मर्द हो, जो खामोश हो। फैसला आप लोग कर लीजिएगा, बड़े दानिशमंद लोग हैं। कसम खुदा की बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक है आप खुश नसीब है कि पूरा मुल्क हिंदुस्तान इस वक्त झुलस रहा है, जल रहा है,
اور میرے دوستوں ہر جگہ فتنہ فساد ہو رہے ہیں، لیکن میرے دوستوں سب سے امن اور شانتی کے ساتھ اگر کہیں وہ صوبہ کوئی برقرار ہے، بچا ہوا ہے، تو وہ دیدی کا بنگال ہے۔ میں ایک شعر کہا کرتا ہوں میرے دوستوں کہ دشمن امن و اما کنگال ہونا چاہیے، پورے ہندوستان کو بنگال ہونا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ یہ بنگالی لوگ ہیں، جب چاہتے ہیں وہاں اپنا کھوٹا گاڑ دیتے ہیں اور اپنی شخصیت کا لوہا منوا لیتے ہیں۔ شعر سن لیجئے کہ پھر بہار آ جائے گی، گلشن ہرا ہو جائے گا، ایک کو مارو گے پیدا دوسرا ہو جائے گا۔ تھوڑا سا اور بولے لہک کے سبحان اللہ۔ آپ بولیں گے تو ہم بول کے سنیں گے تب۔ مولانا جرجی صاحب کی تقریر سننے کے بعد یہ ٹھنڈی کے موسم میں بھی آپ کپڑے پھاڑنے پہ مجبور ہو جائیں گے، نعرے لگائیں گے انشاءاللہ۔ تو تھوڑا سا بیداری کا ثبوت پیش کیا کیجئے تو اچھا لگتا ہے۔ وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں، جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں جناب۔ اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ تو سنیے، پھر بہار آ جائے گی، گلشن ہرا ہو جائے گا، ایک کو مارو گے پیدا دوسرا ہو جائے گا۔ ہر جو مٹاتے ہیں ہمیں شاید انہیں معلوم نہیں، ہم نہیں ہوں گے تو یہ عالم فنا ہو جائے گا۔ جو مٹاتے ہیں ہمیں شاید انہیں معلوم نہیں، ہم نہیں ہوں گے تو یہ عالم فنا ہو جائے گا۔ اور شیخ جی گاہے بگاہے پڑھ لیا کیجئے نماز، رفتہ رفتہ دور خود ہی میں قدا ہو جائے گا۔ پھر بہار آ جائے گی، گلشن ہرا ہو جائے گا، ایک کو مارو گے پیدا دوسرا ہو جائے گا۔ آئیے مولانا جرجی صاحب تک پہنچنے کی جسارت کروں۔ کمیٹی کے کچھ لوگوں کا حکم ہوا ہے 2 سے 3 منٹ وقت لوں گا، اور میرے ہاتھ یوں اٹھ جائے تو آپ سبحان اللہ الحمدللہ کی صدائیں بلند کیجئے گا، چونکہ حضرت کو بھی بڑی تیزی کے ساتھ تقریر کر کے بہت لمبا سا سفر کرنا ہے، ایئرپورٹ جانا ہے، وہاں سے یہ ممبئی جائیں گے، اور کل جمعہ میں ان سمجھیے یقین جانیے کہ ختم بخاری اور اس کی تفسیر شاید قرآن کی بھی ہے، اور وہاں خطبہ بھی دینا ہے انہیں، اور مجھے بھی بہت لمبا سا سفر کر کے حیدرآباد تک کے جانا ہے، اور آپ لوگوں کو بھی گھر جانا ہے۔ لیکن میرے دوستوں مجھے معلوم ہے کہ مولانا جرجی صاحب کو سننے کے لیے آپ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں چاہتا ہوں 2-3 منٹ کا وقت لے کر وہ الف سے لے کر یا تک، الف میڈیا کے حوالے کرنا چاہتا ہوں، یہ الف سے لے کر یا تک جو ہے میرا بہت مشہور ہوا پورے ہندوستان میں۔ تو نبی کی شان میں جب میں گنانے لگوں تو یوں ہاتھ اٹھ جائے تو آپ سبحان اللہ الحمدللہ کہہ سکتے ہیں۔ حفظ الرحمان سے گزارش ہے کہ باقی کام آپ انشاءاللہ انجام دیں گے۔ ادھر سے بھی علماء کرام کی توجہ چاہتا ہوں۔ آئیے میرے دوستو، اگر وہ نہ آئے ہوتے تو دریا کو طغیانی نہ ملی ہوتی، وہ نہ آئے ہوتے تو سورج کو شعاعیں نہ ملی ہوتی، وہ نہ آئے ہوتے تو موجوں کو روانی نہ ملی ہوتی، وہ نہ آئے ہوتے تو 5 وقتہ نماز کا تصور بھی نہ ہوا ہوتا، وہ نہ آئے ہوتے تو رمضان المبارک کے 29-30 روزے میسر بھی نہ ہوئے ہوتے۔ کہنے کی اجازت دیجئے تو کہہ دوں کہ وہ نہ آئے ہوتے تو رب کا پتہ بھی نہ ملا ہوتا۔ تیرے بوریے پہ سلام ہو کہ وقار تخت مٹا دیا، تیرے جھوپڑوں پہ درود ہو کہ زمین کو عرش بنا دیا، تیرے فکر و فاقہ نے حل کیے معاشیات کے مسئلے کہ تیری غریبی نے ہم غریبوں کو زندہ رہنا سکھا دیا۔ میرے دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ جب سے یہ بچہ میرے بطن میں آیا ہے، میرے پیٹ میں آیا ہے، میرے شکم میں آیا ہے، عجیب سی کیفیت محسوس کرتی ہوں۔ حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ جب سے یہ بچہ میرے بطن میں آیا ہے، رات کی تاریکی میں سوتی ہوں، یہ چاند یہ ستارے جھک کر عقیدت سے سلام پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ جب سے یہ بچہ بطن میں آیا ہے، میرے در و دیوار مہکتے ہیں، میرے گفتار مہکتے ہیں۔ حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ جب سے یہ بچہ میرے بطن میں آیا ہے، میرے پیٹ میں آیا ہے، میں کنویں پہ پانی لانے جاتی ہوں، کنویں کا پانی اچھل کر استقبال کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ عبد المطلب فرماتے ہیں بیٹی بتا تو صحیح تیرا بدن اتنا مہکتا کیوں ہے، اتنا مہنگا عطر لگائی کہاں سے ہے، تو لائی کہاں سے ہے؟ حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ ابا حضور جب سے یہ بچہ میرے بطن میں آیا ہے، میرے پیٹ میں آیا ہے، میرے شکم میں آیا ہے، بدن کا مہکنا دور کی بات، گھر کا مہکنا دور کی بات، در و دیوار کا مہکنا دور کی بات، گفتار کا مہکنا دور کی بات، اما میں جہاں پھونک دیتی ہوں وہ زمین خوشبودار ہو جاتی ہے۔ قرآن کریم میں دیکھیں کہ اللہ نے الف لکھا قرآن میں، نبی کو امین بنا دیا، اللہ نے با لکھا قرآن میں، نبی کو بشیر بنا دیا، اللہ نے تا لکھا قرآن میں، نبی کو تنویر بنا دیا، اللہ نے سا لکھا قرآن میں، نبی کو ثاقب بنا دیا، اللہ نے جم لکھا قرآن میں، نبی کو جمیل بنا دیا، اللہ نے ہا لکھا قرآن میں، نبی کو حلیم بنا دیا، اللہ نے خا لکھا قرآن میں، نبی کو ختم
खत्म रसूल बना दिया, अल्लाह ने दाल लिखा कुरान में, नबी को दाई बना दिया, अल्लाह ने जाल लिखा कुरान में, नबी को जाकिर बना दिया, अल्लाह ने रा लिखा कुरान में, नबी को रहमतुल लिल आलमीन बना दिया, अल्लाह ने जा लिखा कुरान में, नबी को जाहिद बना दिया, अल्लाह ने सीन लिखा कुरान में, नबी को सिराज मुनीर बना दिया, अल्लाह ने शीन लिखा कुरान में, नबी को शाकिर बना दिया, अल्लाह ने साद लिखा कुरान में, नबी को साबिर बना दिया, अल्लाह ने जाद लिखा कुरान में, नबी को सामिर बना दिया, अल्लाह ने ता लिखा कुरान में, नबी को तारिक तहीर बना दिया, अल्लाह ने जा लिखा कुरान में, नबी को जफर बना दिया, अल्लाह ने ऐन लिखा कुरान में, नबी को आबिद बना दिया, अल्लाह ने गैन लिखा कुरान में, नबी को गुयूर बना दिया, अल्लाह ने फा लिखा कुरान में, नबी को फातिहुल मक्का बना दिया, अरे अल्लाह ने काफ लिखा कुरान में, नबी को कवी बना दिया, अल्लाह ने काफ लिखा कुरान में, नबी को करीम बना दिया, अल्लाह ने लाम लिखा कुरान में, नबी को लयीक बना दिया, अल्लाह ने मीम लिखा कुरान में, नबी को मसीह बना दिया, अरे अल्लाह ने नून लिखा कुरान में, नबी को नसीर बना दिया, अल्लाह ने वाव लिखा कुरान में, नबी को वाइज बना दिया, अल्लाह ने हा लिखा कुरान में, नबी को हादी बना दिया, अरे अल्लाह ने या लिखा कुरान में, नबी को यासीन बना दिया। ये मेरे नबी की शान है। सारी दुनिया के सुखनवर भी इकट्ठा होकर एक सुन्नत की भी तौसीफ नहीं कर सकते। आपका चेहरे अनवर तो बहुत दूर की बात, आपके जूते की तारीफ नहीं कर सकते। आइए मेरे दोस्तों, बड़ी तेजी के साथ हम यहां से मुसाफत तय करते हैं और मेरे दोस्तों इटावा की अदबी सरजमी पे चलते हैं। वहां जाते ही दरियाए सुखन में गोता लगाते हैं, गोता लगाते ही एक सदफ निकालते हैं। सदफ का जब मुंह खोलते हैं तो उसमें बहुत ही कीमती अनमोल हीरे का नाम निकलता है, जिसे दुनिया खतीबे दी शान, दी सलाहियत, हर दिल अजीज, करोड़ों के मजमा में संजीदगी बख्शने वाला अदीब, ऐवाने बातिल में ज़लज़ला बर्पा करने वाला अमीर, शहंशाह फ़िक्र तदब्बुर, आबरूए सुन्नियत, फलके खिताबत के नय्यर ताबा जामे माकुलात व मनकुलात, हज़रत अल्लामा मौलाना जर्जीस अंसारी साहब हफिज़हुल्लाह से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि हज़रत तशरीफ लाए और अपनी ईमानी, इरफानी, हक़ानी तकरीर से खाबिदा कौम को बेदार करें। इस शेर के साथ हजरत का इस्तकबाल है कि दिलों में जुस्तजू बढ़ती है और तनवीर होती है। बोलिए सुभान अल्लाह। दिलों में जुस्तजू बढ़ती है और तनवीर होती है, सभी मुर्दा दिलों में जिंदगी तहरीर होती है। अरे दलाइल जब ये देते हैं तो अक्ल दंग रहती है। हमारे शेख की कुछ इस तरह तकरीर होती है। नारे तकबीर, नारे तकबीर। मौलाना जर्जीस अंसारी, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान का मुसलमान, इनक़िलाब। माशाअल्लाह।